अला आलि कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हम दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका और मेरा यहाँ पर आज इस महफिल में जमा होना, अपना वक्त लगाना, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको कबूल फरमा लें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे दिलों में प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत डाल दें और हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत ज़ात से, उनकी खूबसूरत सीरत से मैं और आप भी जो है वो अपनी ज़िंदगियों को जो है वो बाबरकत बनाने वाले हों, खूबसूरत बनाने वाले हों। हमने लास्ट क्लास के अंदर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कबूल इस्लाम का जो वाक़या है उसको हमने देखा था। हमने देखा था कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो अबू जहल जो कि मुसलमानों का दुश्मन था, उसी के एक यानी स्टेप से, उसकी ही एक हरकत से जो है वो सबब बनी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कबूल इस्लाम का। और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब इस्लाम कबूल किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये बड़ी एक हिम्मत और हौसले की बात थी। उनको बहुत इससे बूस्ट मिला, क्योंकि उस वक्त तक जितने भी यानी बनु हाशिम में से जो लोग थे, जो कुरैश में से लोग थे, उनमें हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबसे ज़्यादा सीनियर मोस्ट थे। और जाहिर सी बात है कि अब्दुल मुतल्लिब के जो हैं ये बेटे थे, अबू तालिब के जो हैं ये भाई थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बहुत ही ये हिम्मत की बात थी, उनको बड़ा हौसला मिला जब उनके महबूब चचा जो हैं वो हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं उन्होंने इस्लाम जो है वो कबूल किया। और हमने लास्ट क्लास में हज़रत हमज़ा के बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ने किस तरह जो है वो इस्लाम कबूल किया, वो क्या वाक़यात थे जो उनके कबूल इस्लाम की तरफ उनको लेके गए, हमने उन वाक़यात को देखा था। और उसी को आज हम जो है वो कंटिन्यू करते हैं। हमने लास्ट क्लास में तीन वाक़यात देखे थे जो कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कबूल इस्लाम का सबब बने थे। पहला वाक़या जो हमने देखा था वो हमने देखा था कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे वो जो है वो हैवी ड्रिंकर थे और वाइन ड्रिंक किया करते थे। और फिर एक रोज़ जो है वो अपने दोस्तों को ढूंढ रहे थे रात के वक्त, और उनको अपने दोस्त नहीं मिले, अपने वाइन बडीज नहीं मिले। और उनको जो है वो शराब भी कहीं से नहीं मिली, और वो हरम में चले गए तवाफ करने के लिए। और वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक मुंह से जो है वो उन्होंने सूरतुल हाक्का सुनी, और इस्लाम जो है वो पहली दफा उनके दिल में जब उतरा, वो ये वाकया उसका सबब बना था। फिर दूसरा वाकया जो हमने देखा था वो हमने उनकी जो एक करीबी रिश्तेदार थी लैला, और वो जब यानी हिजरत हबशा का उन्होंने इरादा किया और वो सामान अपना जो है वो पैक कर रही थी, और उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से उनकी मुलाकात हुई। और उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उनको देख कर कि ये अपना सामान पैक कर कर अपना वतन छोड़ के जा रही हैं, इस चीज ने उनके दिल पर जो है वो इम्पैक्ट किया कि हालात इस हद तक खराब हो गए हैं। ये चीज भी उनके कबूल इस्लाम में जो है वो मददगार हुई। और थर्ड वाकया जो हमने देखा था वो ये देखा था हमने कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो थे, वो एक रोज जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के इरादे से जो है वो घर से निकले थे। और फिर रास्ते में उनको अपने ही कबीले के एक साथी नुईम जो है वो मिल गए थे। और नुईम ने जब देखा कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो सख्त गुस्से में जो है वो कहीं जा रहे हैं और उनके गले में जो है वो तलवार लटकी हुई है, तो उन्होंने सबब पूछा। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको बताया कि मैं नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के इरादे से निकला हूँ। और नुईम ने उनको रीडायरेक्ट किया कि तुम अपने पहले घर की खबर लो, तुम्हारे अपने बहन और बहनोई जो है वो इस्लाम ले आए हैं। और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फिर अपनी बहन के घर गए, और हमने वो पूरा वाकया देखा था कि किस तरह से फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो ये वाकया जो है वो सबब बना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के कबूल इस्लाम का।
अच्छा, उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब इस्लाम कबूल कर लिया, तो उसके बाद आता है कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर, उनके जो बेटे हैं, वो नरेट करते हैं, वो रिवायत करते हैं। वो कहते हैं कि जब मेरे वालिद ने इस्लाम कबूल किया, तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कुरैश में बातों को इधर से उधर ज्यादा पहुंचाने वाला कौन है। यानी कौन है कि जिसको मैं कोई बात बताऊं, अपने कबूल इस्लाम के वाक़या बताऊं, और वो तमाम कुरैश में जो है वो उसको फैला दे। तो उन्हें बताया गया कि ये शख्स जो है वो बनु जुम्हा का जमील बिन मुअम्मर है। तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु सुबह को वो उसकी तलाश में निकले। इब्ने उमर कहते हैं, यानी उनके बेटे उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के, कि मैं भी उनके पीछे चला के देखूं कि क्या करते हैं। वो कहते हैं इब्ने उमर कि मैं था तो कम उम्र, लेकिन जो कुछ देखता उसे समझता था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जमील बिन मोमर के पास पहुंचे तो उससे मुखातिब होकर कहा, ए जमील, क्या तुझे मालूम है कि मैं मुसलमान हो गया हूँ और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में दाखिल हो गया हूँ। अब ये सुनना था कि जमील जो है वो अपने चादर घसीटता हुआ निकल खड़ा हुआ। ही गॉट वेरी एक्साइटेड, लाइक ही हैज ब्रेकिंग न्यूज। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके पीछे चले, और इब्ने उमर कहते हैं कि मैं भी अपने वालिद के पीछे हो लिया। जब जमील मस्जिद हराम के दरवाजे पर पहुंचा तो इंतहाई बुलंद आवाज से चीखा, ए गुरहे कुरैश और काबतुल्लाह के गिर्द अपनी अपनी मजलिसों में बैठे हुए कुरैश के सरदारों, खत्ताब का बेटा साबी हो गया है, यानी अपने आबाई दीन से फिर गया है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके पीछे ही थे। उन्होंने पुकार कर कहा, ये झूठ कहता है, असलम तू, मैंने इस्लाम इख्तियार किया है और इस बात की शहादत दी है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। इस पर लोगों ने क्या किया कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर हमला कर दिया। मुशरिकीन उन्हें मार रहे थे और हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मुशरिकों को मार रहे थे, यहाँ तक कि सूरज सर पर आ गया। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु थक कर बैठ गए और लोग भी उनके सर पर खड़े रहे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों से कहा, तुम जो चाहो करो, खुदा की कसम, अगर हम 300 मुसलमान मर्द हो जाएं तो फिर मक्का में हम रहेंगे या तुम रहोगे। क्या जबरदस्त इंसाइट बख्शी थी अल्लाह ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को। बदर में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? 313। और फतह किसको हासिल हुई कुफार पर? मुसलमानों को। अच्छा, फिर आता है कि इब्ने उमर कहते हैं कि इतने में कुरैश का एक बूढ़ा आगे बढ़ा। वो यमनी कपड़े का नया लिबास और रेशमी गोटे से आरास्ता कुर्ता पहना हुआ था। उसने जो क्राउड गैदर हो चुका था उससे पूछा, क्या मामला है? उन्होंने कहा, उमर बेदीन हो गया है। उसने कहा, तो फिर क्या हुआ? एक शख्स ने अपनी जात के लिए एक बात इख्तियार कर ली है। अब तुम क्या चाहते हो? क्या तुम ये समझते हो कि बनी अदी बिन काब इस तरह अपने आदमी को तुम्हारे हवाले कर देंगे? हट जाओ इसके पास से। इब्ने उमर कहते हैं, वल्लाह, फिर तो वो इस तरह हजरत उमर से अलग हुए जैसी किसी पर से कपड़ा खींच लिया जाए। इब्ने उमर कहते हैं कि हिजरत मदीना के बाद मैंने वालिद से पूछा वो शख्स कौन था। उन्होंने फरमाया, वो आस बिन वाइल सहमी था। इसके बाद सही बुखारी में एक वाकया आता है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, और इसके नरेटर भी अब्दुल्ला इब्ने उमर, यानी उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हैं। वो कहते हैं कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के कबूल इस्लाम के बाद तमाम लोग, यानी मुशरिकीन ने मिलकर हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के मकान को घेर लिया। इब्ने उमर कहते हैं कि वो उस वक्त जो है वो अपने घर की छत छत के ऊपर जो है वो चढ़े हुए थे। वो कहते हैं कि मेरे वालिद जो हैं वो खौफ की हालत में घर के अंदर बैठे हुए थे और लोग बाहर चिल्ला रहे थे, उमर बेदीन हो गया, उमर साबी हो गया। इतने में आस बिन वाइल आया। ये आस बिन वाइल कौन है? अमर बिन आस का बाप। वो कहते हैं कि आस बिन वाइल आया, ये जमाने जहालियत में हमारा हलीफ था, यानी हमारे कबीले के इसके साथ पैक्ट था। आस ने कहा, ए उमर, तुम्हारा क्या हाल है? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तुम्हारी कौम कहती है कि वो मुझे कत्ल कर देगी क्योंकि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। आस ने कहा, कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता क्योंकि मैं तुम्हें अमान दे चुका हूँ।
फिर आस बाहर निकला तो देखा कि तमाम वादी लोगों से भरी हुई है। आस ने पूछा, ये क्या किस्सा है? लोगों ने कहा, उमर बेदीन हो गया है। आस ने कहा, हो गया तो क्या हुआ? तुम अब क्या चाहते हो? लोगों ने कहा, हम इसके पास जा रहे हैं ताकि इसे कत्ल करें। आस ने कहा, मैंने इसको पनाह दी है, अब कोई इस पर हाथ नहीं डाल सकता। ये सुनते ही सब लोग मुंतशिर हो गए। there are very there are two points which are very interesting in this narration. ये जो दोनों वाकयात हमने देखे, इसमें हमने देखा कि आस बिन वाइल जो है वो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को बचाने का सबब बनता है। वो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को अमान देता है विदाउट इवन आस्किंग। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उससे नहीं कहते, नहीं उसके पास जाते कि तुम मुझे अमान दो, लेकिन वो इसके बावजूद जो है वो खुद जो है वो अमान उनको प्रोटेक्शन देता है। अच्छा, ये आस बिन वाइल जो है ये इन्हीं का बेटा अमर बिन आस है, जो कि हमने हिजरत हबशा के वाक़े में देखा था कि नजाशी के पास गया था और उसने एड़ी चोटी का जोर लगाया था कि किसी तरह से नजाशी की अमान से मुसलमानों को निकाल कर और मक्का जो है वो वापस ले आए। तो हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किस तरह अपने प्यारों की बाज़ औक़ात जो है वो मदद करता है। दूसरी चीज जो इसमें इंटरेस्टिंग है वो ये है कि इब्ने उमर जो है, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के जो बेटे हैं, वो बहुत डिटेल के अंदर जो है इन वाकयात को जो है वो रिवायत करते हैं, वो नरेट करते हैं। और हालांकि इस वक्त जो उनकी उम्र थी वो आती है कि वॉज जस्ट 5 और 6 years ओल्ड। तो 5 और 6 साल के बच्चे हैं। और हम यूजली बच्चों के, इतने छोटे बच्चों के हवाले से सोचते हैं कि बच्चे जो हैं वो जो कुछ देख रहे हैं वो उनको नहीं समझ रहे हैं, उन्हें कोई चीज बाद में याद नहीं रहेगी। लेकिन हम देखते हैं कि इब्ने उमर जो हैं, अब्दुल्ला इब्ने उमर जो हैं, वो उनको तमाम वाकयात याद भी रहते हैं और वो उसको बाद में नरेट भी करते हैं। और इब्ने उमर जो हैं उन्होंने अहादीस जो है, ही इज वन ऑफ द टॉप नरेटर्स ऑफ हदीस। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें जो हैं उनको बहुत यानी विगरसली उनको फॉलो करते थे। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत थी। और जो सहाबा की यंग जनरेशन है उनके अंदर इनका जो है वो बड़ा मकाम है। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं कि उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की कुबूर इस्लाम के बाद हम देखते हैं कि ये जो हुआ तमाम जो यानी वाकयात मैंने आपके सामने रखे अभी। तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम लाने पर मुशरिकीन का क्या रिएक्शन था हमने देखा। अब बाकी हम देखते हैं कि जो मुसलमान थे अ, उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ा उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के ईमान लाने का। तो इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा जो है उनके बारे में आता है कि उन्होंने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से दरियाफ्त किया कि किस वजह से आपका लक़ब फारूक पड़ा। तो उन्होंने कहा कि मुझसे 3 दिन पहले हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमान हुए। फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनके इस्लाम लाने का वाकया बयान करके इन द एंड कहा कि फिर जब मैं मुसलमान हुआ तो मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम हक पर नहीं हैं? ख्वाह जिंदा रहें ख्वाह मरें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों नहीं? उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम लोग हक पर हो, ख्वाह जिंदा रहो ख्वाह मौत से दो चार हो। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि तब मैंने कहा, फिर छुपना कैसा? उस जात की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ मबूस फरमाया है, हम जरूर बाहर निकलेंगे। चुनाचा हम 2 सफों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमरा लेकर बाहर आए। एक सफ में हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु थे और एक में मैं था। हमारे चलने से चक्की के आटे की तरह हल्का हल्का गुबार उड़ रहा था, यहाँ तक कि हम मस्जिद हराम में दाखिल हो गए। अच्छा, गुबार कब उठता है? जब मजबूती से कोई जो है वो कुव्वत से जो है वो कोई जमीन पर पाँव मारे। तो एक मार्च पास्ट पास्ट के स्टाइल में जो है वो, जैसे एक आप देखते हैं कि जो फौजी होते हैं वो एक जो है वो पूरे फुल फोर्स के साथ जमीन के ऊपर पाँव मारते हैं, इस तरह मुसलमान जो है वो बड़ी डिटर्मिनेशन के साथ जो है वो मस्जिद हराम में दाखिल हुए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि कुरैश ने मुझे और हमजा रजी अल्लाह
ताला अन्हु को देखा तो उनके दिलों पर ऐसी चोट लगी कि अब तक ना लगी थी। इसी दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा लक़ब फारूक रख दिया, यानी फर्क करने वाला, हक और बातिल के दरमियान डिफरेंशिएट करने वाला। हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है कि हम खाने काबा के पास नमाज पढ़ने पर कादिर ना थे, यहाँ तक कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। हजरत सुहेब रोमी रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हुए तो इस्लाम पर्दे से बाहर आया, इसकी ऐलानिया दावत दी गई। हम हल्के लगाकर बैतुल्लाह के गिर्द बैठते, बैतुल्लाह का तवाफ करते और जिसने हम पर सख्ती की उससे इंतकाम लेते और इसके बाज मजालिम का जवाब देते। हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि जब से हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तब से हम बराबर ताकतवर और बाइज्जत रहे। सुभान अल्लाह। तो वन पर्सन, एक आदमी के इस्लाम कबूल करने का इतना कुछ जो है वो इस्लाम के ऊपर और मुसलमानों के ऊपर जो है वो उसका असर हुआ। कुछ हम पॉइंट्स लेते हैं उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की ये जो कन्वर्जन की स्टोरीज हैं इसमें से। पहली चीज हम जो देखते हैं वो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है एग्जाम्पल से हम देखते हैं कि एक लीडर जो है उसमें क्या खसूसियात, उसमें क्या क्वालिटीज जो है वो होनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों की खूबियों का खूब इल्म था। उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अमर बिन हिशाम यानी अबू जहल जो है और उमर इब्न अल खत्ताब में से जिसे तू चाहता है, जो तुझे महबूब है, उसे इस्लाम में दाखिल कर। ये दो लोग ही क्यों, आउट ऑफ ऑल द पीपल, क्योंकि इन दोनों में कुछ खुसूसियात ऐसी थी जो इन्हें आउटस्टैंडिंग लीडर्स बनाती थी। अबू जहल को उसकी कौम के लोग क्या कहते थे? अबुल हकम कहकर बुलाते थे, फादर ऑफ विजडम, हिकमत का बाप। लेकिन जब उसकी जहानत उसको इस्लाम कबूल करने की तरफ नहीं लेके गई, हिज इंटेलिजेंस डिडंट लीड हिम टू इस्लाम, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका लक़ब फिर क्या रख दिया? अबू जहल, फादर ऑफ इग्नोरेंस। अबू जहल और उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु दोनों में देखें तो डिटर्मिनेशन नजर आती है आपको उनकी पर्सनालिटीज में, और मकसद से कमिटमेंट नजर आती है। जिस चीज पर वो यकीन रखते थे उसके लिए वो आखिर तक काम करने के लिए तैयार थे। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से हमने देखा कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए निकले थे तो यकीनन वो जानते थे कि अगर उन्होंने ऐसा किया तो बनु हाशिम जो है वो उन्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लेकिन ही वॉज डिटरमिन्ड, वो इस अपनी जान जो है वो देने के लिए तैयार थे अपने मकसद को हासिल करने के लिए। फिर हम देखते हैं कि ये दोनों अफराद जो हैं वो जिस्मानी तौर पे भी मजबूत थे और फिर करेजियस थे, ब्रेव थे। मुश्किल हालात में, मुश्किल हालात की वजह से ये अपने मकसद से पीछे हटने वाले नहीं थे, बल्कि ऐसे हालात में वो सबसे आगे हमें फोर फ्रंट पे जो है वो नजर आते हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी खूबसूरत हदीस है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग सोने चांदी की कानों की तरह मादनियात की कानें हैं। खियारुहुम फिल जाहिलिया खियारुहुम फिल इस्लाम इज़ा फ़क़हू। जो ज़माने जहालियत में अच्छे थे वो अगर दीन को समझ लें तो ज़माने इस्लाम में भी अच्छे हैं। तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को महसूस करते थे कि अगर ये दो लोग जो हैं वो इस्लाम इन्होंने कबूल कर लिया तो क्या होगा? इस्लाम जो है वो गालिब होगा। और आज भी दीन के गलबे के लिए यही क्वालिटीज जो हैं वो मुसलमानों में दरकार है। ये भी हमें पता चलता है कि असर रसूख रखने वाले पीपल ऑफ इन्फ्लुएंस एंड पावर जो हैं उनका मासेस के ऊपर जो है वो अवाम के ऊपर जो है वो एक इम्पैक्ट होता है। इसलिए ऐसे लोगों को जो है वो दावत देनी चाहिए। इट्स अ साइन ऑफ इंटेलिजेंस। इसका मकसद ये नहीं है कि जो है दूसरे लोगों को इग्नोर करना चाहिए, लेकिन हम देखते हैं कि आवाम जो है, जिन लोगों के पास पावर होती है, जो इन्फ्लुएंशियल लोग होते हैं, लोग उनकी तरफ रहनुमाई के लिए देखते हैं, उनको फॉलो करते हैं।
ऐसे लोग जो हैं वो ट्रेंड सेटर्स होते हैं, और ऐसे लोग जब दीन के करीब होते हैं तो इस्लाम फिर एक इन थिंग बनता है। हम देखें कि हम अपनी सलाहियतों को, अपनी स्ट्रेंथ्स को और अपने इन्फ्लुएंस को कहाँ लगाने वाले हैं, किन कामों के अंदर जो है वो हम अपनी एफर्ट्स को जो है वो लगाने वाले हैं। फिर हम ये भी देखते हैं उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के वाक़े से कि अबू जहल हो या उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये दोनों इस्लाम दुश्मनी में सबसे आगे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के दुश्मन थे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी उनके लिए दुआ करते हैं। और ये दुआ भी कब करते हैं? हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के कबूल इस्लाम के बाद। हमने हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के कबूल इस्लाम के वाक़े में देखा था कि अबू जहल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी इंसल्ट की थी, है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार कर उसने लहू लहान भी कर दिया था, लेकिन फिर भी प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ये दुआ करते हैं। क्यों? क्योंकि प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या थी? इस्लाम का फरोग, अल्लाह के दीन का बोलबाला होना और उसका गलबा होना, ये प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सबसे महबूब था। जो चीज इस दीन के कॉज को फायदा दे, है ना, जो शख्स जो है इस दीन के गलबे में मददगार हो, वो उसके साथ काम करने के लिए तैयार थे। किसी ने उनके साथ क्या किया, ये चीज इसमें रुकावट नहीं बन सकती थी। फिर हम ये भी देखते हैं कि मुसलमानों की तरबियत के लिए देयर वाज अ सिस्टम इन प्लेस। स्कॉलर्स कहते हैं कि जब कोई इस्लाम कबूल करता तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक उस्ताद, एक टीचर उसको असाइन करते। इन हालात में भी जब मुसलमान जो है वो परसिक्यूशन से गुजर रहे थे, उन पर जुल्म सितम किया जा रहा था, है ना। हमने देखा था कि खबाब रजी अल्लाह तआला अन्हु, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जो बहन थी फातिमा बिनतुल खत्ताब, और उनके शौहर सईद बिन जैद जो हैं, जो कि अशरे मुबशरा में शामिल हैं, उनकी तालीम के लिए जो है वो उनके घर में मौजूद थे, और उनके घर आना जाना उनका रूटीन था। अच्छा, ये सईद बिन जैद कौन है जो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बहनोई हैं? इनके वालिद जो हैं जैद इब्ने अमर इब्ने नुफैल हैं, जिनके हवाले से हमने एक क्लास में पूरा डिटेल में उनके हवाले से देखा था, जो हुनफा में से हैं, जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ही इज अ वन मैन उम्मा। तो हम देखते हैं कि दीन की तालीम, कुरान सीखना, उसको जानना कितना अहम है हमारे दीन के अंदर। इन सख्त हालात में भी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरबियती, एक तालीमी निज़ाम जो है उसको जारी रखे हुए थे। एक टीचर मुकर्रर किया जाता था कि वो नमाज पढ़ना, कुरान पढ़ना, दीन की तालीम जो है वो न्यूली कन्वर्टेड मुस्लिम्स को जो है वो सिखाए। फिर एक मुसलमान खातून, एक बहन का अज़म भी हमें नजर आता है ना। ये फातिमा बिनतिल खत्ताब थी, जो कि उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की कन्वर्जन का सबब बनी। उनका जिस्म जख्मी था, कपड़े खून आलूद थे, आंखों में आंसू थे, और फिर भी जबान पर ये अजीमत मंदाना बोल जो है वो उन्होंने कहा कि उमर जो कुछ कर सकते हो करो, लेकिन इस्लाम अब दिल से नहीं निकल सकता। अंदाजा कीजिए कि इस्लाम ने कैसी स्पिरिट, कैसा जज्बा खवातीन तक के अंदर जो है वो पैदा कर दिया था। सो द पावर वी हैव एज मुस्लिम वुमेन, मुझे और आपको जो है वो उसको इस्तेमाल करना चाहिए। जितना बड़ा मकसद हो, जितना अजीम कॉज हो, और जितनी आपकी उससे कमिटमेंट हो, आप जो है वो उतने बड़े इंसान हैं। फिर एक खूबसूरत सुन्नत जो आज भी जिंदा है, वो नारे तकबीर है, अल्लाह की बड़ाई का कलमा है। आज भी कोई कलमा शहादत पढ़ता है, कोई मुसलमान होता है, तो हम देखते हैं कि मुसलमान अपनी खुशी का इजहार कैसे करते हैं? तकबीर, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं कि अबू तालिब जो हैं, हालांकि मुसलमान जो हैं अब एक कुव्वत बनकर जो है वो सामने आ रहे थे, लेकिन अबू तालिब जो है उनको मुशरिकीन की तरफ से जो है वो खतरा था।
وہ پچھلے واقعات پر برابر غور کر رہے تھے۔ مشرکین نے جو ہے انہیں مقابلہ آرائی کی دھمکی دی تھی۔ پھر ان کے بھتیجے کو یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عمارہ بن ولید کے عوض جو ہے وہ حاصل کر کے قتل کرنے کے لیے سودے بازی کی کوشش بھی کی تھی۔ ابو جہل جو ہے وہ ایک بھاری پتھر لے کر ان کے بھتیجے کا سر کچلنے اٹھا تھا۔ عقبہ بن ابی معیط نے چادر لپیٹ کر گلا گھونٹنے اور مار ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ پھر خطاب کا بیٹا تلوار لے کر ان کا کام تمام کرنے بھی نکلا تھا۔ یہ تمام باتیں جو ہیں وہ ابو طالب جو ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور ان کو پروٹیکٹ کر رہے تھے، ان سے محبت کرتے تھے، ان کو جو ہے ڈرانے کے لیے کافی تھی۔ انہیں یقین ہو چکا تھا کہ مشرکین جو ہیں ان کے بھتیجے کو قتل کرنے کا تہیہ کر چکے ہیں، اور ان حالات میں خدا نخواستہ اگر کوئی مشرک اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوٹ پڑا تو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا کوئی اور شخص ان کو بچا نہ سکے گا۔ اب کوشچن یہ تھا کہ ان حالات میں ابو طالب کو کیا کرنا چاہیے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ قریش ہر جانب سے ان کے بھتیجے کی مخالفت پر تل پڑے ہیں تو انہوں نے اپنے جد اعلیٰ عبد مناف جو ہیں ان کے دو بیٹوں ہاشم اور مطلب سے وجود میں آنے والے خاندانوں کو جمع کیا اور انہیں دعوت دی کہ اب تک وہ اپنے بھتیجے کی حفاظت و حمایت کا جو کام اکیلے انجام دے رہے ہیں اب اسے سب مل کر جو ہے وہ انجام دیں۔ ابو طالب کی یہ بات عربی حمیت کے پیش نظر ان دونوں خاندانوں کے سارے مسلم اور کافر افراد نے قبول کی ایکسپٹ فار ون۔ ابو طالب کا بھائی ابو لہب ایک ایسا فرد تھا جس نے اسے منظور نہ کیا اور سارے خاندان سے الگ ہو کر مشرکین قریش سے جا ملا اور ان کا ساتھ دیا۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب قریش نے دیکھا کہ بہت سے مسلمان ایک دوسرے ملک میں چلے گئے ہیں یعنی حبشہ اور وہاں محفوظ ہیں، اور یہ ان کے لیے بڑا شرمندگی کا باعث تھا، اٹ واز تھریٹننگ، کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ مسلمان جو ہیں وہ اب حبشہ میں کیا کریں گے۔ وہ ان کے کنٹرول سے، ان کی ریچ سے جو ہے وہ باہر نکل چکے تھے۔ پھر یہ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا، ون آف دا موسٹ پرومسنگ مین جو مکہ میں موجود تھے۔ تو انہوں نے ریلائز کیا کہ اب اسلام جو ہے وہ قوت پکڑ رہا ہے، اسلام جو ہے وہ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ تو دے کیم ٹو دس کنکلوژن کہ اسلام کو روکنے کا اب صرف ایک حل ہے، اور وہ کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل۔ نبوت کے 7ویں سال 7th ایئر جو ہے تمام قریشی قبائل جو ہیں وہ اکٹھے ہوئے and they agreed کہ we need to kill محمد۔ لیکن یہ کیسے کیا جائے؟ بنو ہاشم تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حوالے نہیں کرنے والے تھے، تو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے بدلے انہیں جتنا خون بہا وہ مانگیں گے وہ دیں گے، اور ہم ان سے کہیں گے کہ ہم میں سے بھی کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل نہ کرے گا، ہم کسی غیر قریشی قبیلے کے فرد سے یہ کام کروائیں گے۔ چنانچہ یہ پلان لے کے وہ ابو طالب کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ اس معاملے میں آپ کے پاس اب کوئی چارہ نہیں، یا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حوالے کر دو اور آپ جتنا چاہیں ہم اتنا خون بہا آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، اور قتل کرنے والا بھی شخص جو ہے وہ قریشی نہ ہوگا، like it's not going to hurt your tribal pride۔ سیکنڈ یعنی پھر جو آپشن رہ جاتا ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے پاس کہ ہم تمہیں پھر کیا کریں گے اگر تم نے ہماری یہ آفر قبول نہیں کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے پاس جو ہے وہ ہینڈ اوور نہیں کیا، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ہم تمہیں جو ہے وہ قریش سے جو ہے وہ کاٹ دیں گے، ہم پھر تمہارا جو ہے وہ بائیکاٹ کریں گے، اینڈ دس از ایبسولوٹلی انپریسیڈنٹڈ۔ ایسا پہلے کبھی جو ہے وہ قریش کی تاریخ میں جو ہے وہ نہیں ہوا تھا۔ ابو طالب نے جب یہ باتیں سنی تو ان کو غصہ آ گیا اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو چاہو کرو، میں اپنے بھتیجے کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ قریش جو ہے وہ وہاں سے چلے گئے۔ وہ جانتے تھے کہ اگر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا ارادہ کیا اور ایسا کوئی سٹیپ لیا تو مکہ کی وادی جو ہے وہ مشرکین کے خون سے رنگین ہو جائے گی، اس لیے انہوں نے قتل کا ارادہ چھوڑ کر ظلم کی ایک اور راہ تجویز کی۔
جو ان کی اب تک کی تمام ظالمانہ کارروائیوں میں سب سے زیادہ سیویئر تھی۔ اس تجویز کے مطابق مشرکین جو ہیں ایک وادی کے اندر جمع ہوئے اور آپس میں بنی ہاشم اور بنی مطلب کے خلاف یہ انہوں نے عہد و پیمان کیا کہ نہ ان سے شادی بیاہ کریں گے، نہ خرید و فروخت کریں گے، نہ ان کے ساتھ اٹھیں گے، نہ ان کے ساتھ بیٹھیں گے، نہ ان سے میل جول رکھیں گے، نہ ان کے گھروں میں جائیں گے، نہ ان سے بات چیت کریں گے، جب تک کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے ان کے حوالے نہ کر دیں۔ مشرکین نے اس بائیکاٹ کا ایک ڈاکیومنٹ بنوایا اور ایک صحیفے کے اوپر جو ہے وہ تمام اس کی چیزیں لکھی، شکیں لکھی، تمام باتیں لکھی۔ اچھا، اٹس ویری سرپرائزنگ کہ ہم جانتے ہیں کہ مکہ کے اندر جو جو لوگ تھے وہ جنرلی جو ہے میجورٹی آف دیم لکھنا اور پڑھنا نہیں جانتے تھے۔ دے اسٹل میڈ اے ریٹن ڈاکیومنٹ، کیوں؟ اپنی ڈٹرمنیشن کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کے لیے کہ دے آر ریئلی سیریس اباؤٹ اٹ۔ تو انہوں نے یہ ڈاکیومنٹ بنایا، ایک صحیفے پر لکھا یہ تمام چیزیں، اور اس میں انہوں نے یہ بات کا عہد و پیمان کیا گیا کہ وہ بنی ہاشم کی طرف سے کسی بھی قسم کی صلح کی پیشکش کو قبول نہ کریں گے، نہ ان کے ساتھ کسی طرح کی مروت برتیں گے جب تک کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے مشرکین کے حوالے نہ کر دیں۔ تو یہ ایک طرح کا سوشل، پولیٹیکل اور اکانومک جو ہے وہ بائیکاٹ تھا۔ اس ڈاکیومنٹ کو لکھنے والا جو شخص تھا وہ بغیز بن عامر تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بد دعا کی اور اس کا ہاتھ جو ہے وہ آتا ہے کہ وہ شل ہو گیا۔ بہرحال یہ جو ٹریٹی تھی، یہ جو ڈاکیومنٹ تھا، اس کو لکھا گیا اور صحیفہ جو ہے وہ خانہ کعبہ کے اندر جو ہے وہ لٹکا دیا گیا۔ اینڈ آف کورس کوئی بھی خانہ کعبہ کے اندر اور باہر نہیں آتا جاتا تھا، تو انہوں نے یہ صحیفہ اندر لٹکایا اور دروازہ جو ہے وہ چابی سے بند کر دیا، they locked it۔ اس کے نتیجے میں ابو لہب کے سوا بنی ہاشم اور بنی مطلب کے سارے افراد، خواہ مسلمان رہے ہوں یا کافر، سمٹ سمٹا کر شیب ابی طالب میں مبعوث ہو گئے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 7ویں سال جو ہے اس کا یہ واقعہ ہے۔ اچھا، یہ شیب ابی طالب کا آپ نے نام بہت دفعہ سنا ہوگا۔ شیب عربی میں کہتے ہیں نیرو ویلی کو، ایک گورج کو، اور مکہ کے باہر جو جو ایمٹی لینڈ تھا، جتنے بھی قبیلے تھے ان کا ایک حصہ انہوں نے اپنے لیے مختص کیا ہوا تھا، جہاں پر وہ ان کا کیمپنگ گراؤنڈ ہوتے تھے اور ان کے ہنٹنگ گراؤنڈ ہوتے تھے، جہاں پہ وہ شکار کے لیے جایا کرتے تھے۔ تو بنو ہاشم جو تھا ان کا بھی ایک یعنی مکہ کے باہر جو ہے وہ ایک ویلی تھی جو ان کے لیے مختص تھی۔ تو جب یہ بائیکاٹ جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا تو کنفلکٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے پیش نظر جو بنو ہاشم تھے اور جو بنو مطلب تھے وہ اس گھاٹی کے اندر جو ہے وہ مبعوث ہو گئے۔ اب یہ جو بائیکاٹ کیا گیا تھا اس میں جو مشرکین مکہ تھے انہوں نے اتنی سختی برتی کہ کھانے پینے کی کوئی چیز محصورون کو وہ نہیں پہنچنے دیتے تھے۔ باہر سے اگر کوئی تاجر جو ہے وہ غلہ فروخت کرنے کے لیے لاتا تو اس سے ایک ایک دانہ خرید کر قابو میں کر لیتے تاکہ جو بسیجڈ ہیں وہ اس کو نہ خرید سکیں۔ ہاشمیوں کے بچے جو ہیں وہ بھوک سے روتے بلکتے، اور مشرکین کے معاملے میں کیا ہوتا، مشرکین کے حوالے سے آتا ہے کہ وہ ان کی آوازیں سن سن کر خوش ہوتے تھے۔ عورتوں کی جو چھاتیاں تھیں ان میں سے دودھ خشک ہو گیا تھا، اور جو بسیج تھے ان کے منہ میں ایک دانہ بھی جو ہے وہ کئی کئی دن تک نہیں جاتا تھا۔ محصورین کے پاس بمشکل ہی کوئی چیز جو ہے وہ پہنچ پاتی تھی، اور وہ بھی پس پردہ۔ وہ لوگ حرمت والے مہینوں کے علاوہ باقی دنوں میں ضرورت کی چیزیں خریدنے کے لیے گھاٹی سے باہر نکلتے بھی نہ تھے۔ اگرچہ قافلوں سے سامان مسلمان خرید سکتے تھے، جو محصورین تھے وہ خرید سکتے تھے، جو مکہ سے باہر آنے والے قافلے تھے، لیکن ان کے سامان کی قیمت جو ہے
وہ مکے والے جو لوگ تھے وہ اس قدر بڑھا کر خریدنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے کہ جو بسیج تھے ان کے لیے کچھ خریدنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا تھا۔ حکیم بن حزام جو بعد میں لیٹر آن جو ہے وہ بہت مشہور صحابی بھی بنے، وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نیفیو تھے۔ کبھی کبھی اپنی پھپھی کے لیے گیہوں جو ہے وہ بھجوا دیتے تھے۔ ایک بار ابو جہل سے سابقہ پڑ گیا، وہ غلہ روکنے پر اڑ گیا، لیکن ابو البختری نے مداخلت کی اور اسے اپنی پھپھی کے پاس گیہوں بھجوانے دیا۔ اگر کبھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یا دوسرے غیر ہاشمی چوری چھپے جو ہے وہ اپنی جان جو ہے وہ مشکل میں ڈال کر کوئی چیز شیب ابی طالب میں پہنچاتے تو اس کی کوانٹٹی اتنی کم ہوتی تھی کہ چند دن بھی ساتھ نہ دیتی۔ چنانچہ محصورین جو ہیں وہ درختوں اور جھاڑیوں کے پتیاں جو ہے ابال ابال کر اپنا پیٹ بھرتے تھے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک کوٹ آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ we began defecating like goats. Our droppings were indistinguishable from the goats. حضرت سعد بن ابی وقاص کا بیان ہے کہ ایک دفعہ رات کو انہیں سوکھے ہوئے چمڑے کا ایک ٹکڑا کہیں سے مل گیا۔ انہوں نے اسے پانی سے دھویا، پھر آگ پر بھونا اور کوٹ کر پانی میں گھولا اور ستو کی طرح پی لیا۔ انہی رحم دل لوگوں میں ایک نام متم بن عدی کا بھی آتا ہے کہ وہ بھی کچھ کچھ ہفتوں کے بعد جو ہے وہ جو گھاٹی تھی شیب ابی طالب کی اس کے باہر جاتا، اونٹ کے اوپر جو ہے وہ کچھ سامان لاتا، کچھ کھانے پینے کا، کچھ ضروریات کا، اور اس کو جو گھاٹی تھی، جو ویلی تھی، اس کی طرف جو ہے وہ ہانک دیتا۔ یہ جو متم بن عدی ہے یہ غزوہ بدر سے جو ہے 1 سال پہلے جو ہے یہ اس کا انتقال ہوا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے بعد جو ہے اس کی تعریف میں یہ کہا کہ اگر آج متم بن عدی زندہ ہوتا اور غزوہ بدر میں جو لوگ قید ہو کر آئے ہیں، قریش کے جو لوگ تھے، جو کفار تھے، جو قیدی بن کر آئے ہیں، ان کے حوالے سے مجھ سے سوال کرتا کہ ان کو رہا کر دیا جائے، تو میں بغیر کسی ہچکچاہٹ کے، بغیر کسی مزید سوال کے ان تمام لوگوں کو جو ہے وہ رہا کر دیتا۔ اچھا، ابو طالب کے حوالے سے آتا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایون شیب ابی طالب کی گھاٹی کے اندر بھی جو ہے وہ بہت ان کی سیفٹی کے حوالے سے فکر مند رہا کرتے تھے۔ اس لیے جب پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ بستر پر جاتے تو وہ دیکھتے کہ تمام لوگ اپنے بستروں پر چلے گئے ہیں کہ نہیں، اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے کہ تم بھی اپنے بستر پر سو رہو، تاکہ تمام لوگ دیکھ لیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اسی بستر پر جو ہیں وہ سو گئے۔ پھر جب لوگ سو جاتے تو ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ بدل دیتے، یعنی اپنے بیٹوں، بھائیوں یا بھتیجوں میں سے کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سلا دیتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے کہ تم اس کے بستر پر چلے جاؤ۔ بنو ہاشم اور بنو مطلب جو ہیں مسلسل 2 یا 3 سال جو ہیں ان مشکل حالات کا شکار رہے، لیکن شاباش ہے ان پر کہ ایک لمحے کے لیے بھی انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑنے کا ارادہ نہ کیا۔ ان 3 سالوں کے دوران میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شیب سے باہر نکل کر تبلیغ حق میں برابر مشغول رہتے۔ جب حج کا موسم آتا تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب سے نکل کر باہر آتے، جو قبائل حج کے لیے آئے ہوئے ہوتے ان کے سامنے اسلام کی دعوت رکھتے، ان کو اسلام کی طرف بلاتے۔ ایسے موقع پر بھی جو بدبخت ابو لہب تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا نہ چھوڑتا، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلتا اور لوگوں سے کہتا، لوگوں میرا یہ بھتیجا دیوانہ ہو گیا ہے، اس کی باتوں پر مت دھیان دو ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ حج کے زمانے میں بنو ہاشم اور بنو مطلب کے دوسرے محصورین کو بھی شیب سے باہر آنے کا موقع مل جاتا، مگر حج کے بعد دوسرے حج کے آنے تک وہ تمام افراد شیب میں بند رہتے تھے۔ مشرکین میں سے بعض رحم دل آدمی بھی تھے، اور پھر ان کی بنو ہاشم اور بنو مطلب کے ساتھ قریبی رشتہ داریاں بھی تھیں۔ ان کا دل جو ہے وہ بنو ہاشم اور بنو مطلب کی مصیبت پر بہت کڑتا تھا،
मगर इनको महसूरीन से एलानिया हमदर्दी का इजहार करके तमाम मुशरिकीन से दुश्मनी मोल लेने का हौसला ना पड़ता था। इसी तरह 3 साल जो है वो गुजर गए। इसके बाद मुहर्रम सन 10 नबवी के अंदर जो है वो सहीफा चाक किए जाने और इस जालिमाना ट्रीटी को खत्म किए जाने का वाक़ा पेश आया। और इसका असल मुहर्रिक कौन बना? हिशाम बिन अमर नामी एक शख्स। इसकी बनु हाशिम के साथ जो है वो रिश्तेदारी थी। ये रात की तारीकी में, डार्कनेस में चुपके चुपके शेब अबी तालिब के अंदर गल्ला भेजकर बनु हाशिम की मदद भी किया करता था। ये जुहैर बिन अबी उमैया मखजूमी के पास एक दिन पहुंचा। और जो जुहैर है, इनकी जो वालदा थी आतिका, वो अबू तालिब की बहन थी। तो जुहैर के पास पहुंचा और उससे कहा, जुहैर, क्या तुम्हें ये गवारा है कि तुम तो मजे से खाओ पियो और तुम्हारे मामू यानी अबू तालिब जो है उनका वो हाल हो जिसे तुम जानते हो? जुहैर ने कहा, अफसोस, मैं तनतनहा क्या कर सकता हूँ। हाँ, अगर मेरे साथ कोई और आदमी होता तो मैं इस सहीफे को फाड़ने के लिए यकीनन उठ पड़ता। तो हिशाम ने कहा, अच्छा, तो एक आदमी और मौजूद है। जुहैर ने पूछा, कौन है? हिशाम ने कहा, मैं हूं। जुहैर ने कहा, अच्छा, तो अब तीसरा आदमी तलाश करो। इस पर हिशाम मुतम बिन अदी के पास गया और बनु हाशिम और बनु मुतल्लिब से, जो अब्द मनाफ की औलाद थे, मुतम के करीबी नस्बी ताल्लुक का जिक्र करके उससे मलामत की कि उसने इस जुल्म पर कुरैश का साथ क्यों कर दिया। याद रहे कि मुतम भी अब्द मनाफ ही की नस्ल से था। मुतम ने कहा, अफसोस, मैं तनतनहा क्या कर सकता हूँ। आई एम जस्ट वन पर्सन। हिशाम ने कहा, एक आदमी और मौजूद है। मुतम ने पूछा, कौन है? हिशाम ने कहा, मैं। मुतम ने कहा, अच्छा, एक तीसरा आदमी तलाश करो। हिशाम ने कहा, ये भी कर चुका हूँ। पूछा, वो कौन है? उसने कहा, जुहैर बिन अबी उमैया। मुतम ने कहा, अच्छा, तो अब चौथा आदमी तलाश करो। इस पर हिशाम बिन अमर जो है वो अबुल बख्तरी बिन हिशाम के पास गया और उससे भी इसी तरह की गुफ्तगू की जैसे मुतम से की थी। उसने कहा, भला कोई इसकी हिमायत करने वाला भी है? हिशाम ने कहा, हाँ। पूछा, कौन? कहा, जुहैर बिन अबी उमैया, मुतम बिन अदी और मैं। उसने कहा, अच्छा, तो अब पांचवा आदमी ढूंढो। इसके लिए हिशाम जमा बिन असवद बिन मुतल्लिब के पास गया और उसे भी बनु हाशिम की कराबत और उनके हुकूक याद दिलाए। उसने कहा, भला जिस काम के लिए मुझे बुला रहे हो, इससे कोई मुत्तफिक होने वाला भी है, कोई एग्री भी करता है? हिशाम ने कहा, हाँ। और सबके नाम जो है वो उसने बताए। इसके बाद इन लोगों ने हुजूम के पास जमा होकर आपस में यह अहद पैमान किया कि सहीफा चाक करना है। जुहैर ने कहा, मैं आगाज करूंगा। सबसे पहले मैं जो है वो सबके सामने जबान खोलूंगा। सुबह हुई तो सब लोग जो है एज यूजुअल अपनी अपनी महफिलों में पहुंचे। जुहैर भी अपना एक बड़ा शानदार सा लिबास पहनकर वहां पहुंचा। पहले पहुंचकर उसने बैतुल्लाह के साथ चक्कर लगाए, फिर लोगों से एड्रेस करते हुए बोला, मक्के वालों, क्या हम खाना खाएं, कपड़े पहने और बनु हाशिम तबाह व बर्बाद हो? ना उनके हाथ कुछ बेचा जाए, ना उनसे कुछ खरीदा जाए। खुदा की कसम, मैं बैठ नहीं सकता यहाँ तक कि इस जालिमाना और रिश्तों को काटने वाले सहीफे को चाक कर दिया जाए। अबू जहल, जो इस वक्त मस्जिद हराम के एक कॉर्नर में मौजूद था, वो खड़ा हुआ और बोला, तुम गलत कहते हो, खुदा की कसम, इसे फाड़ा नहीं जा सकता। इस पर जमा बिन असवद ने कहा, बाखुदा तुम ज्यादा गलत कहते हो। जब ये सहीफा लिखा गया था तब भी हम इससे राजी ना थे। इस पर वो अबुल बख्तरी ने कहा, जमा ठीक कह रहा है, इसमें जो कुछ लिखा गया है इससे ना हम राजी हैं ना इसे मानने को तैयार हैं। इसके बाद मुतम बिन अदी ने कहा, तुम दोनों ठीक कहते हो और जो इसके खिलाफ कहता है गलत कहता है। हम इस सहीफे से और इसमें जो कुछ लिखा हुआ है इससे अल्लाह के यहाँ हुजूर बरात का इजहार करते हैं। फिर हिशाम बिन अमर ने भी इसी तरह की बात की। ये सारा सिनेरियो देखकर अबू जहल ने कहा, ये बात रात में तय की गई है ना? था तो बहरहाल अक्लमंद, स्मार्ट था। तो उसने भांप लिया कि ये तमाम बातें अभी अचानक से स्पॉन्टेनियसली ये सब कुछ नहीं हो रहा कि सब हिमायत में खड़े हुए हैं, बल्कि ये बात जो है वो रात को ही इन्होंने डिसाइड कर ली थी।
اور اس نے کہا کہ اور اس کا مشورہ یہاں کے بجائے کہیں اور کیا گیا ہے، لیکن اب اٹ واز ٹو لیٹ۔ آتا ہے کہ ابو طالب جو ہیں وہ اس موقع پر حرم کے ایک گوشے میں موجود تھے، اور وہ آگے بڑھے، اور ان کو جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر خبر دی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر پہنچائی ہے کہ جو صحیفہ ہے، جو ڈاکیومنٹ لکھا گیا تھا ظلم و ستم پر مبنی، اس پر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ٹرمائٹس، کیڑے جو ہیں وہ بھیج دیے ہیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی جو آرمی ہے وہ کہاں کہاں تک پھیلی ہوئی ہے نا۔ اللہ تعالیٰ اپنے کاموں کے لیے کس کس کو استعمال کرتا ہے، تو اس کیس کے اندر ٹرمائٹس جو ہیں وہ اللہ کی آرمی کے ہمیں نظر آتے ہیں، کہ یعنی سولجرز نظر آتے ہیں۔ اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ جو کیڑے ہیں وہ اس پورے ڈاکیومنٹ کو جو ہے وہ کھا گئے ہیں، سوائے اس کے اندر اللہ کا جو نام ہے اس کو انہوں نے جو ہے وہ باقی چھوڑا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو یہ بات بتائی تو وہ قریش سے یہ کہنے آئے تھے کہ ان کے بھتیجے نے انہیں یہ اور یہ خبر دی ہے، اگر وہ جھوٹا ثابت ہوا تو ہم تمہارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جائیں گے اور تمہارا جو جی چاہے کرنا، لیکن اگر وہ سچا ثابت ہوا تو تمہیں ہمارے بائیکاٹ اور ظلم سے باز آنا ہوگا۔ جب قریش کو یہ بتایا گیا تو انہوں نے کہا آپ انصاف کی بات کہہ رہے ہیں۔ ادھر آتا ہے کہ ابو جہل اور باقی لوگوں کی جو نوک جھونک تھی وہ ختم ہوئی تو متم بن عدی صحیفہ چاک کرنے کے لیے اٹھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ واقعی کیڑوں نے اس کا صفایا کر دیا ہے، صرف بسمک اللہم باقی رہ گیا ہے، اور جہاں جہاں اللہ کا نام تھا وہ بچا ہے، یا کیڑوں نے اسے نہیں کھایا تھا۔ متم بن عدی اور ابو البختری نے ہاتھ بڑھایا، دیمک خوردہ معاہدے کو کعبے کی دیوار سے اتارا اور اسے پرزے پرزے کر کر ہوا میں اڑا دیا۔ مشرکین جو ہیں وہ منہ دیکھتے رہ گئے۔ اس کے بعد زما، ابو البختری، زہیر، متم، مختلف لوگ جو ہیں وہ مسلح ہو کر شیب ابی طالب پہنچے اور وہاں سے محصورین کو وہاں سے نکال لائے۔ اس طرح 3 برس 3 whole years جو وہاں پہ جو محصورین تھے انہوں نے جو ہے وہ وہاں پر ظلم و ستم اٹھائے، لیکن پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت سے جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ اچھا، اس واقعے کے اندر جو ہے وہ ایک بڑا خوبصورت لیسن ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ 5 لوگ تھے جنہوں نے جو ہے وہ اس امبارگو کو، اس بائیکاٹ کو جو ہے وہ ختم کروایا ہے نا۔ بلکہ ایکچولی اگر ہم دیکھیں تو اس کو آغاز کرنے والا تو صرف ایک شخص تھا، ایک شخص، ہشام، جو ہشام بن حارث تھا، اس کے ذہن میں یہ بات آئی، اس نے جو ہے وہ عزم کیا، وہ کھڑا ہوا، اس نے باقی لوگوں کے پاس گیا، ان کو ریکریوٹ کیا، اور اس طرح سے جو ایک آپریسو ایگریمنٹ تھا وہ فائنلی جو ہے وہ ختم ہوا۔ اس سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے، مجھے اور آپ کو کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ ویلیو آف آرگنائزیشن۔ 5 لوگ بھی اگر مل کر کام کریں، ایک آرگنائزڈ پلان کریں، اس کو یعنی عمل میں لانے کے لیے جو ہے وہ عزم دکھائیں اور ایکشن لیں، تو کیا ہے کہ اتنا یعنی 3 سال تک جو چیز جو ظلم و ستم چل رہا تھا اس کو ختم کرنے کا جو ہے وہ سبب بن سکتے ہیں۔ تو ساتھ مل کر کام کرنا بہت ضروری ہے نا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو بھی جو ہے وہ اپنی صلاحیتوں کو، اپنی اپنی جو ہمارے اندر خوبیاں ہیں، اور ہم میں سے ہر شخص یقیناً اللہ رب العالمین نے اس کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی رکھی ہے۔ وی آل ہیو سم اسٹرینگس، ہم اس کو اس دین کے راستے میں لگانے والے ہوں، ہم اپنی ذاتیات سے جو ہے وہ اوپر اٹھنے والے ہوں۔ جو شخص، جو فرد ہمیں نظر آئے کہ یہ دین کے کام میں مددگار ہو سکتا ہے، یہ اللہ کے دین کی دعوت کو پھیلانے کا سبب بن سکتا ہے، ہم اس کے ساتھ مل کر جو ہے وہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں، ہم جو ہے وہ اس کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، اور ہم مل کر جو ہے وہ یعنی اس دین کا بول بالا کرنے کی جو ہے وہ کوششوں میں شامل ہونے والے ہوں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।